अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए एक नया व्लॉग शूट करने वाले हैं। आप को हम ऐसा गेम दिखाने वाले हैं जैसा कि आप देख रहे हैं सदियों से ये गेम खेलता हुआ लोग जो आ रहे हैं वो पीढ़ी दर पीढ़ी चेंज होती जा रही है, तो वो जो है ना आहिस्ता आगे बढ़ रहा है। और हमारे खैबर पख्तूनख्वा में जो है ये गेम बहुत खेला जाता है। तो आज हम वो गेम आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। आप लोगों को भी मज़ा आएगा और हमें भी खेल के मज़ा आएगा। आइए हमारे साथ। जवादी दसू काय जवादी दलसू 50 دे 15 کو ما دلسو شیخ وته ما भाई ګرال درې نه یک نه کنه چې درې نمبر خو بیا پوره بیا نظام نه زه درې کوه ځه پنځو سوت باندې پنچو کنه پنچو تاسو باندې مړه دغه نشم کولای. ستاره ګیډه پنځ ډیر دي چارو د پنځو کا غم ډیر ده ددو ککی به کی راځي اسی کې کې ما شي مې ځل نه کړې دي پوله لګي خطا که خروري الک انډل لین دي شي به وو بیا وکم بیا علي انډل نشي بیا یزل دوانه ګوندې کوم ها يلا مش باله यार भाई मैं तो जब ना कोशिश किया लेकिन मुझसे नहीं हो पाया। एक बार जो है ना दूसरी बारी मिली, लेकिन दो बार जो है ना जिंदा करना था अपने दूसरे दोस्त को भी, तो वो मैंने नहीं कर पाया। आगे देखते हैं ये क्या करता है। دبل طرف हो ना कम से सही کم دی په دوه باندې ډېر فخر کوي چې په دې ګوري کې ډېر تکړه دی ګان हमारा बहुत नहीं सिवा मगोता है सुबह लगे रो रोल से आयो बाटा रहा वाला रा खुशेगा پدسی وو لکه صحیح وو پد نه لکه دسی پورا کړلو او بګیاره وو اوس تم لاړې بخیر اجازونه یو پاتې دی نه Video
أولك الظالمة خواخي ورطيشتي وا أولك بس كده كده ما ضرب فسخه नंबर बनन ना राजी को किराना वाले शिव दीगी ना देख दे लगा जबरदस्त Yo bani de zamuruka miss شو شيء الله الله ما डिस्टर्ब करायचं जब शे योबल Allah अरे कमाना दा को कलम तू तो देना बा कट के है ना सो तू टोलो खुना के زي بخير رنگ دا پته چې تکړه نه خپل صفت ورته ما کوه ښه اوږ دا پته ده چې تکړه یې صبر کا بده پیرا د کیرا ولی دغه یو بیگ چې بیا مو را ژوندګي مړه اختشام لاړو دغه ته شارجه ته مولا کده ظالم
قولك زالي واحد هلا یو کیمرامین بگی زخمی شو اسپتال و دا خو نه وشتو الخته रिएक्शन वर करे غوريو दिसवा करू जेव्हा जाऊ व्हिडिओ स्टार्ट का मग जा जा لا لخته ولا ده په پنځه ځای ده په پنځه ځای اكتمون وال ستي وال سبتي ولا مسلمانه मला पहिले जण दिलं की गुरु खादल जाईना का ना कैश का क्या करा